अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे और अपनी लेसन्स जो हैं बाकायदगी से ले रहे होंगे। आयतों के तर्जुमे भी यकीनन तैयार कर रहे होंगे। आप जानते हैं हम सूरह अनफाल पढ़ रहे हैं और ये 6 चैप्टर है सूरह अनफाल का। आयत नंबर 45 से 48 तक हमने कल स्टार्ट किया था। हाफ मैंने आपको कल करवा दिया था, आज रिमेनिंग पार्ट है छोटा सा, वो कंप्लीट करवा देती हूँ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ ज़य्यना, व और इज़ जब, ज़य्यना आरास्ता किया, ज़य्यन मुज़य्यन, उर्दू में लफ्ज़ आपने सुना होगा मुज़य्यन करना। मुज़य्यन होता है सजाना, आरास्ता करना, ठीक है। व इज़ ज़य्यना और जब आरास्ता किया, लहुम उनके लिए, अश-शैतान शैतान ने, आमालहुम उनके आमाल को, आमाल अमल की जमा है उनके काम, और हुम उनके। अब यहाँ कौन मुराद है? जो कुफार हैं, कुफार के अमाल को। कौन सा? ये पीछे जो हमने आयत पढ़ी थी उसमें मोमिनीन को कुफार से मुकाबले की सूरत में जो अहकामात दिए गए वो बयान किए, और फिर यहाँ पर जो बताया गया कि उन लोगों जैसे ना होना जो अपने घरों से इतराते हुए और लोगों को दिखाने के लिए निकले हैं। कौन लोग निकले हैं? वो कुफार। ये यहाँ पे कौन मुराद है? अबू जहल के लश्कर से मुराद है। अबू जहल का लश्कर जो 1000 का लश्कर लेकर साजो सामान के साथ लैस, घोड़ों ऊंटों पर सवार, इतराते हुए अकड़ते हुए आए थे कि हम इतना बड़ा ताकतवर लश्कर हैं और हम चंद लम्हों में उन लोगों को खत्म कर देंगे। वह यसुद्दून अन सबीलिल्लाह, वो अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं। कौन? ये कुफार ही थे ना। तो मोमिनीन को कहा गया कि उनकी तरह ना होना जैसे वो इतराते हुए अकड़ते हुए शेखी भगाड़ते हुए आए हैं। सही उन्हीं कुफार से मुतालिक यहाँ बताया गया कि शैतान ने उनके जहन को किस तरह तब्दील किया हुआ था। वाइज और जब, ज़य्यना आरास्ता किया, सजाया, लहुम उनके लिए, अश-शैतान शैतान ने, आमालहुम उनके आमाल को। जब शैतान ने उनके अमाल को उन्हें आरास्ता करके दिखाया, यानी जो गलत काम वो करते थे, जो शेखी भगा रहे थे, जो अकड़ और गुरूर में मुब्तला थे और जो अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकते थे, शैतान ने उनके सामने उनके कामों को आरास्ता किया, मतलब उन्हें ये चीज दिखाई कि जैसे वो सही रास्ते पे हैं, वो सही हैं। वक़ाला और कहा, किसने कहा? शैतान ने कहा, ला गालिबा, ला नहीं, गालिब गालिब आएगा। गालिब आना होता है छा जाना, कामयाब हो जाना। ला गालिबा नहीं गालिब आएगा, लकुम तुम पर, अल यौम आज के दिन, मिनन नास लोगों में से, लोगों में से आज के दिन तुम पर कोई भी गालिब नहीं आ सकता। मतलब तुम्हारा इतना बड़ा लश्कर है, इतनी ताकत है, इतना साजो सामान असलहा है और तुम पर आज कोई भी इंसान गालिब नहीं आ सकता। व इन्नी और मैं, जारुन हिमायती, हिमायती दोस्त मददगार, लकुम तुम्हारा, और मैं तुम्हारा मददगार हूँ, मैं तुम्हारा हिमायती हूँ। ये क्या था? ये शैतान का अमल था जिसने कुफार को उनके को वरगलाया हुआ था और उनके अमाल आरास्ता करके दिखाए। फलम्मा तो जब, यहाँ पर अब उसका रद्द अमल भी आएगा। फलम्मा तो जब, तराअत आमने सामने हुई, अल्फियतान दो जमातें। मैंने आपको पहले भी बताया था कि अरबी ग्रामर में वाहिद जमा और वाहिद तस्निया और जमा 3 हिस्से होते हैं। जैसे हम उर्दू में वाहिद और जमा, वाहिद 1 जमा 2, ठीक है, इस 2 या 2 से ज्यादा। लेकिन अरबी ग्रामर में वाहिद 1, तस्निया 2 और जमा 2 से ज्यादा, ठीक है। अल्फियतान है फेआ की जमा। यहाँ पे शुरू में पहली आयत में आया था फेआ। इजा लकीतुम फेआ, अगर जब तुम्हारा मुकाबला हो किसी जमात से। यहाँ जमात वाहिद लफ्ज में आया था, सिंगुलर, ठीक है। अब यहाँ है फेअतान, 2 जमातें। फलम्मा तो जब, तराअत आमने सामने हुई, फेअतान 2 जमातें, यानी दोनों जमातें, दोनों ग्रोह। कौन से? एक अबू जहल का लश्कर और दूसरा मुसलमानों की फौज। दोनों जमातें आमने सामने हुई। नकसा अला अकीबैही, नकासा फिर गया, अला पर, अकीबई अकीब, अकीब होता है, अकब हमने लफ्ज पढ़ा होता है, अकब कहते हैं पीछे, किसी के उकब में, अकब में यानी कि पीछे ही, इसके। अब यहाँ ये उर्दू मुहावरे में अगर हम कहें तो इसको कहते हैं उल्टे पांव फिर गया।
اردو محاورہ ہوتا ہے الٹے پاؤں پھر جانا، مطلب کسی چیز کی طرف جاتے جاتے اچانک کوئی خوفناک چیز دیکھی تو وہیں پلٹ کے ایک دم بھاگ جانا، اس کو کہتے ہیں الٹے پاؤں پھر جانا۔ جب اس شیطان نے دونوں جماعتوں کو دیکھا، جب دونوں جماعتیں آمنے سامنے ہوئیں، نکس علی عقبیہ، تو اپنے الٹے پاؤں پھر گیا یا پسپا ہو کر چل دیا۔ پسپا ہوتا ہے کہتے ہیں شکست کھا کر، پسپا ہو کر چل دیا۔ وقالا، اور کہا، انی، میں، بریئم، بری کہتے ہیں بیزار ہونا، لا تعلق ہونا، واسطہ نہ ہونا۔ بری آپ نے لفظ اردو میں بہت سی جگہوں پہ یوز کیا ہوگا۔ عربی اور اردو کا میننگ ملتا جلتا ہے۔ وہ کس طرح سے، جیسے عدالت میں کوئی کیس سنا جاتا ہے اور جب کسی شخص پہ الزام ہے لیکن وہ ثابت نہیں ہوتا تو عدالت اس کو کہتی ہے کہ آپ اس مقدمے میں بری ہیں یا آپ کو بری کیا جاتا ہے۔ بری کرنا مطلب اس مقدمے سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کیس سے، جو بھی کیس ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بری ہوتا ہے واسطہ نہ ہونا، ٹھیک ہے۔ تو پھر کیا کہا شیطان نے؟ وقالا، اور کہا، انی بریئم، میں بری ہوں، میرا کوئی واسطہ نہیں ہے، منکم، تم سے۔ پہلے ان کو کیا کہہ رہا تھا؟ انی جار لکم، میں تمہارا حمایتی ہوں۔ جب ان کو لے کر آیا تھا ان کے دلوں کو، ان کے اندر اکڑ اور غرور پیدا کرتے ہوئے کہ تم پر کوئی غالب نہیں آئے گا، لیکن جیسے ہی مسلمانوں کی فوج سامنے ہوئی تو پلٹ کے چلا گیا، پسپا ہو کر چل دیا، اور کیا کہا؟ انی بریئم منکم، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں، انی ارا، انی میں، ارا دیکھ رہا ہوں، ما لا ترونا، ما جو بھی، لا نہیں، ترونا تم دیکھ سکتے، میں وہ دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ سکتے۔ اب شیطان کے بارے میں آپ کو تفصیلاً میں آپ کو ریگولر کلاسز میں بتاؤں گی، بہت لمبی ڈیٹیل ہو جائے گی، کہ آپ جانتے ہیں کہ شیطان جو ہے ابلیس، وہ اللہ کی ہاں عبادت گزاروں میں بہت آگے تھا۔ بیسیکلی تو وہ جو ہے جنوں میں سے تھا، لیکن وہ اللہ کی اس قدر عبادت کیا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو فرشتوں میں شامل کر رکھا تھا، اور اس کے علاوہ بہت ساری ڈیٹیل ہے جو اس کے حوالے سے ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ کی ہر چیز سے، اللہ تعالیٰ کے احکامات، اللہ کی قدرت، اس کی جو حکمت ہے، اس سب سے واقف تھا، اور اس لحاظ سے اس نے جب یہاں دیکھا، مقابلے کے لیے سامنے آئے، تو پلٹ کر چلا گیا اور کیا کہتا ہے؟ انی ارا، میں جو دیکھ سکتا ہوں، ما لا ترونا، تم نہیں دیکھ سکتے، انی اخاف اللہ، انی مجھے، اخاف خوف آتا ہے، اللہ سے، مجھے تو اللہ سے خوف آتا ہے، میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں، واللہ شدید العقاب، اور اللہ تو سخت عذاب دینے والا ہے۔ یہ شیطان کا رد عمل تھا۔ پہلے ان کو اکسا کر لایا، ان کو ان کے اعمال آراستہ کر کے دکھائے اور ان سے کہا کہ میں تمہارا حمایتی ہوں، لیکن جیسے ہی فوجیں آمنے سامنے ہوئیں تو پلٹ کر چل دیا اور کہنے لگا میرا تم سے کوئی تعلق نہیں، انی ارا ما لا ترونا، میں جو دیکھ سکتا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے، انی اخاف اللہ، مجھے تو اللہ سے خوف آتا ہے، واللہ شدید العقاب، اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے۔ ٹھیک ہے جی، چھوٹا سا یہ پورشن ہے آیت کا، لیکن بہت امپورٹنٹ آیات ہیں۔ ورڈ ٹو ورڈ کوشش کریں ٹرانسلیشن کی۔ کوئی مشکل ہو، ایشو ہو تو مجھے میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ دوبارہ سے کہہ رہی ہوں، ریگولر کلاسز میں دوبارہ ایکسپلین کر کے آپ کو کروا دوں گی۔ کوشش کریں آیات اور ان کا ترجمہ یاد کرنے کی، ٹھیک ہے۔ ایکسرسائز انشاءاللہ کل کریں گے۔ اللہ حافظ۔